अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत हूद की आयत नंबर 50 से लेकर 56 तक। अल्लाह ताला फरमाते हैं व इला आदिन, और आद की तरफ, यानी कौम आद की तरफ, अखाहुम, उनके भाई हूदन, हूद अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा। यानी हर नबी को कौम का भाई इसलिए कहा गया कि हर नबी जो था उसी कौम का एक फ़र्द था। काला, तो कहा हज़रत हूद ने, या कौमी, ए मेरी कौम, उबुदुल्लाह, इबादत करो एक अल्लाह की। हर नबी ने सबसे पहले अपनी कौम को तौहीद की दावत दी, एक अल्लाह की इबादत करने की दावत दी। मालकुम, नहीं है तुम्हारे लिए, यानी यहाँ पर माँ का मैनी नहीं, मालकुम, नहीं है तुम्हारे लिए, मिन इलाहिन, मिन, कोई भी, इलाहिन, मबूद, गैरुहु, उस अल्लाह के अलावा। इन अंतुम, नहीं हो तुम, इल्ला मगर, मुफ्तारून, झूठ बांधने वाले। यानी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐ मेरी कौम, कि अल्लाह के साथ जो तुम दूसरों को शरीक ठहराते हो, ये तुम सिर्फ झूठ ही बांध रहे हो, यानी इस बात में कोई भी हकीकत नहीं है। या कौमी, ए मेरी कौम, ला असालुकुम, ला नहीं, असालुकुम, मैं सवाल करता तुमसे, अलैहि, इस पर, अजरन, किसी मजदूरी का, यानी अलैहि से मुराद तबलीग, यानी एक अल्लाह की तरफ बुलाना, तबलीग करना, मैं इस बात पर कोई उजरत नहीं मांग रहा। इन अजरिया, नहीं मेरी उजरत, इल्ला मगर, अल्लाजी, उस ज़ात पर, फ़तरानी, जिसने पैदा किया मुझको, अफला, पस क्यों नहीं, ताक़िलून, तुम अकल रखते। यानी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं जो एक अल्लाह की तरफ बुला रहा हूँ, तुम्हें दावत दे रहा हूँ तौहीद की, इस पर मैं किसी उजरत का सवाल नहीं कर रहा। तुम क्यों नहीं इस बात को समझते कि इस बात में मेरा फ़ायदा नहीं बल्कि तुम लोगों का ही फ़ायदा है। वा या कौमी, और है मेरी कौम, अस्तगफिरु, बख्शिश मांगो, रब्बाकुम, अपने रब से, सुम्मा, फिर तूबू, तौबा करो, अलैहि, इसी की तरफ। युरसिली समा, युरसिली, भेजेगा, असमा, आसमान से, अलैकुम, तुम पर, मिदरारन, बरसने वाला बादल, व यज़ीदकुम, और ज़्यादा करेगा तुमको, कुव्वतन, कुव्वत में, इला कुव्वतिकुम, तुम्हारी पहली कुव्वत पर, यानी तुम्हें कुव्वत पर कुव्वत और देगा। वाला ततवल्लो, और ना तुम फिरो, मुजरिमीना, मुजरम बनकर, यानी तुम मुजरम बनकर हक से मुँह ना मोड़ो। इन आयात में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने तौबा इस्तग़फ़ार की तलकीन की अपनी उम्मत को, और साथ ही फ़वाइद बता दिए जो एक तौबा इस्तग़फ़ार करने वाले को हासिल होते हैं। यानी अल्लाह ताला तुम्हें और ज़्यादा देगा, तुम पर खूब बरसने वाला बादल भेजेगा, और तुम्हें कुव्वत पर कुव्वत देगा, यानी हर तरह से तुम्हारे लिए बेहतरी ही होगी अगर तुम अल्लाह की तरफ रजू करोगे, तौबा इस्तग़फ़ार करोगे। किस तरह के, एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुक़हू मिन हैसु ला यहतसिब, कि वो शख्स जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह ताला उसके लिए हर तंगी से निकलने के लिए राह बना देते हैं, और उसे वहाँ से रिज़्क़ देते हैं जहाँ से उसे गुमान भी नहीं होता। और तौबा इस्तग़फ़ार वही शख्स करता है जो अल्लाह से डरता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, कालू, कहा उन्होंने, यानी जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उनको तौबा इस्तग़फ़ार करने की तलकीन की, एक अल्लाह की तरफ बुलाया, कालू, तो उन्होंने कहा, यानी कौम ने आगे से जवाब दिया, याहूदू, ए हूद, माँ जेतना, माँ नहीं, जेतना, तू आया हमारे पास, यानी ना का मैंने हम, ता तू, जे आया, माँ जेतना, नहीं आया तू हमारे पास, बिबजिनातिन, रोशन दलाइल के साथ, वमा नहनु, और नहीं है हम, बितारिकी,
چھوڑنے والے آلیہاتنا اپنے معبودوں کو انکولی کا تیرے کہنے سے۔ یعنی اب یہاں پر بھی اس کی قوم نے اعتراض کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہود علیہ السلام تو ہمارے پاس کوئی بھی واضح دلائل لے کر نہیں آیا، حالانکہ ہر نبی جو ہے واضح دلائل لے کر ہی آتا ہے۔ یعنی اللہ کی طرف سے جو اس نے تبلیغ کی، جو توحید کی طرف بلایا، یہ بات کافی تھی اس کے نبی ہونے کے لیے۔ یعنی ہر نبی جو ہے واضح دلائل کے ساتھ ہی آتا ہے، لیکن ان سرکشوں کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی۔ انہوں نے کہا کہ نہیں ہم چھوڑنے والے اپنے معبودوں کو تیرے کہنے سے، وما نحنو اور نہیں ہے ہم، لاکا تجھ پر بمؤمنین ایمان لانے والے، یعنی یقین کرنے والے، کہ ہم تیری بات پر یقین بھی نہیں کریں گے۔ ان نقولو نہیں ہم کہتے، الا مگر اطراء کا مبتلا کر دیا ہے تجھ کو، بعضو آلیہاتنا بعض ہمارے کسی معبود نے بسوئین برائی کے ساتھ۔ یعنی انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ اے ہود، جو تو ہمارے معبودوں کو برا بلا کہتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ معبود جو ہے نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان، اس بات نے ہمارے معبودوں کو ناراض کر دیا ہے۔ یعنی ان کا یہ کہنا کہ ہمارے معبودوں نے تمہیں کسی دماغی خرابی میں مبتلا کر دیا ہے، یعنی یہ بات انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام سے کہی۔ کالا پھر آگے سے حضرت ہود علیہ السلام نے جواب دیا، انی بے شک میں، اشہدو گواہ بناتا ہوں اللہ کو، واشہدو اور تم بھی گواہ رہنا، انی بے شک میں بریون بری ہوں، مما اس سے تشرکون جو تم شریک ٹھہراتے ہو۔ یعنی انہوں نے کہا کہ میں ان تمام بتوں اور معبودوں سے بیزار ہوں، اور تمہارا یہ کہنا کہ انہوں نے مجھے کچھ کر دیا ہے یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ یہ معبود نہ تو کسی کو نفع دے سکتے ہیں اور نہ ہی نقصان، من دونہ ہی اس کے علاوہ۔ یعنی انہوں نے کہا انی بے شک میں بریون بری ہوں، مما اس سے تشریکون جو تم شریک ٹھہراتے ہو، من دونہ ہی اس اللہ کے علاوہ۔ یعنی میں اس اللہ کے علاوہ تمام معبودوں سے، تمام بتوں سے بیزار ہوں، یعنی میں ایک اسی اللہ کی عبادت کرتا ہوں، اسی اللہ کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ فاقیدونی پس چال چلو میرے خلاف، جمیعاً تم سب مل کر، ثم پھر لا تنظرون نہ تم مجھے مہلت دو۔ یعنی انہوں نے کہا کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو کہ ان معبودوں نے مجھے کسی خرابی میں مبتلا کر دیا ہے تو پھر میرے خلاف چال چلو، یعنی پھر میرے خلاف کچھ کر کے دکھاؤ، ثم لا تنظرون پھر مجھے ڈیل بھی نہ دو، انی بے شک توکلتو میں نے توکل کیا، علی اللہ اللہ پر، ربی جو کہ میرا رب ہے، و ربکم اور تمہارا رب ہے۔ انہوں نے کہا میرا بھروسہ، میرا توکل اللہ تعالیٰ پر ہے جو ہم سب کا رب ہے۔ ما من دابتن ما من نہیں ہے کوئی، دابتن جاندار یعنی زمین پر چلنے پھرنے والا، الا مگر ہوا وہ اللہ تعالیٰ آخذن پکڑے ہوئے ہے، بناصیاتہا اس کی پیشانی کو۔ یعنی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، کوئی بھی شے اللہ تعالیٰ کی قدرت سے باہر نہیں۔ یعنی انہوں نے کہا کہ زمین پر ہر کوئی چلنے پھرنے والا جاندار جو بھی ہے اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے، اللہ تعالیٰ ہر کسی کی پیشانی کو پکڑے ہوئے ہے۔ انا بے شک ربی میرا رب علی صراط مستقیم سیدھی راہ پر ہے۔ یعنی انہوں نے یہ بات اس لیے کہی، یعنی انہوں نے کہا کہ یہ تمہارے بت جو ہیں، معبود جو ہیں، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے تصرف میں ہے، اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے، اللہ تعالیٰ جب چاہے جو چاہے ان کے ساتھ کر سکتا ہے، کیونکہ ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے، کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کی قدرت سے باہر نہیں۔ اور بے شک میرا رب، ان ربی بے شک میرا رب، علی صراط مستقیم میرا رب صراط مستقیم پر ہے۔ انشاءاللہ باقی ہم کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں بھی توحید کی راہ پر چلائے۔ آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔